बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम मंदिर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर आपसे जो खबर मैं शेयर करने जा रहा हूँ वो खबर बड़ी शर्मनाक है, बड़ी खौफनाक है और एक ऐसी दास्तान है उस शर्मनाकी की कि जिसके ऊपर जो है वो दिल खून के आंसू होता है कि कैसे मुल्क अजीज़ पाकिस्तान को इस शरीफ माफिया ने जो है वो इसकी किस्मत को इसको कैसे जो है उन्होंने बर्बाद किया, कैसे लूट कर खसूट कर और नोच कर इस मुल्क को खाया। और शरीफ माफिया, शरीफ खानदान खुद तो चोर था ही, उसने पूरे पंजाब के अंदर जो है वो कैसे छोटे छोटे जो चोर हैं वो पाल रखे थे। नाज़रीन, मामला कुछ यूं है कि जनूबी पंजाब का ज़िला है मुजफ्फरगढ़ और मुजफ्फरगढ़ का एक सियासी ख़ानदान है हंजरा ख़ानदान। और मुजफ्फरगढ़ के अंदर ही एक इलाका है कोट अद्दू, बड़ा मशहूर मुजफ्फरगढ़ का इलाका। यहाँ पर जो है वो साउथ पंजाब का कहा जाए या पूरे पंजाब का कहा जाए या पाकिस्तान का भी कहा जाए, एक इलाका है जिसका नाम है लाशारी वाला जंगल। और सरकारी ज़मीन थी, ये सरकारी ज़मीन है और इसके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि ये जनूबी पंजाब का खूबसूरत तरीन जो है वो इलाका है और चारों तरफ जो है वो इसके दरियाए सिंध है और दरियाए सिंध के अंदर ये घिरा हुआ है। लाशारी वाला जंगल के नाम से मशहूर है, लेकिन ये एक बड़ा ही खूबसूरत जो है वो जजीरा है। अच्छा नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि पंजाब के अंदर क्योंकि कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं और अरबों रुपए की जो ज़मीन है वो इस कब्जा माफिया से जो है वो अब तक जो है उस्मान बुज़दार की जो हुकूमत है वो बाजियाब करा चुकी है। इस हवाले से तफसीलात वक्तन फ़वक्तन जो है वो हम आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। चंद रोज़ कबल जो है वो हमने आपको ये खबर दी कि क्यों इमरान खान ने करंतना जो है वो अपना तोड़ा। उन्होंने एक इंतहाई अहम तरीन मीटिंग की और इस मीटिंग के अंदर जो लोग मौजूद थे उनके मुताबिक उनसे जब हमारी बात हुई तो प्राइम मिनिस्टर ने जो पहली चीज़ इस मीटिंग में पूछी वो ये पूछी, उनका ये कहना था कि पंजाब में जो कब्जा ग्रुपों के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ जारी थी उसकी क्या लेटेस्ट पोजीशन है। उस हवाले से जब उन्हें अपडेट की गई तो उन्होंने बिल्कुल बकअप किया और उन्होंने कहा, उनके सामने जब ये मामला भी जनूबी पंजाब का जिसकी मैं तफसील आपके सामने रखने लगा हूँ ये मामला भी आया तो उन्होंने कहा कि इसके हवाले से भी जो है वो भरपूर कार्रवाई की जाए। अब मामला कुछ यूँ है कि ये जिस इलाके का मैंने आपसे जिक्र किया, जनूबी पंजाब का ये जो ज़िला है मुजफ्फरगढ़ और फिर आगे मुजफ्फरगढ़ का जो इलाका है ये कोट अद्दू, यहाँ पर ये जो लाशारी वाला जंगल है इसके ऊपर गुज़श्ता 30 बरसों से हंजरा ख़ानदान पंजाब का एक बड़ा पुराना और बड़ा मशहूर जो है वो सियासी ख़ानदान है। ज़्यादातर उनकी जो सियासत का ताल्लुक है वो नवाज लीग के साथ रहा और इस वक्त भी जो मलिक गुलाम कासिम हंजरा हैं वो 2018 के इलेक्शन में MPA जो है वो मुंतखब हुए मुस्लिम लीग नून के टिकट पे PP 268 का ये इलाका बनता है। फिर उन्हीं के फैमिली के सुल्तान महमूद हंजरा जो कि 2013 में PMLN की तरफ से मुस्लिम लीग नवाज के जो है वो MNA रहे और इस मरतबा वो आज़ाद उम्मीदवार थे और एक और आज़ाद उम्मीदवार से वो हारे। 2013 में ये NA 176 था, अभी जो है वो NA 181 है। ये यहाँ का एक सियासी खानदान है। जैसा कि आपको इस बात का अंदाजा है कि मुस्लिम लीग नवाज या मियां नवाज शरीफ, हम अपनी कई वीडियोस में बता चुके हैं कि जनरल ज़िया ने जब जो है वो जनरल जिलानी के कहने पे, उस वक्त जनरल हमीद गुल के कहने पे जब नवाज शरीफ को प्रमोट किया, नवाज शरीफ को जब आगे लेकर आए वो सियासत में, तो नवाज शरीफ को उन्होंने टास्क दिया कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो है वो लोग इकट्ठे किए जाएं और नजरिए की सियासत उस वक्त दफन हुई और पूरे पंजाब से ऐसे खानदान और ऐसे अफराद जो है वो आगे लाए कि ये 80 की दहाई में ये भी हंजरा खानदान इसी तरह जो है वो नवाज शरीफ इसको आगे लाए, इसको उन्होंने जो है वो खिलाया पिलाया, इसको उन्होंने आगे किया, इनको ज़मीनों के ऊपर कब्जे उन्होंने करने दिए। तो हंजरा खानदान ने 30 साल पहले 91 के आसपास जो है वो इस सरकारी ज़मीन के ऊपर उन्होंने कब्जा किया। तकरीबन 250 से 3000 कनाल के करीब ये सरकारी अराजी है। 30 बरसों से इस सरकारी अराजी के ऊपर जो है वो हंजरा खानदान का कब्जा है और एक अंदाजे के मुताबिक जो डॉक्यूमेंट्स हैं हमारे पास, जो इस हवाले से जो तफसीलात हैं वो मैं आपसे शेयर कर दूं, वो हमें ये बताती हैं कि ये जो इलाका है, ये जो सरकारी जंगल है लाशारी वाला जंगल, इसकी जो सालाना आमदनी है हंजरा खानदान वो तकरीबन 5 करोड़ रुपए सालाना इस जगह से जो है वो बनाता रहा। यहाँ पे मुख्तलिफ छोटे छोटे कारोबार वो करके ये वो हैं जो डॉक्यूमेंट्स की सूरत में सामने आए हैं। बगैर डॉक्यूमेंट के इससे भी कहीं ज्यादा शायद वो मालो दौलत इस इलाके से जो वो बनाता रहा। यहाँ पर उन्होंने जो है वो एक किस्म का नो गो एरिया था, यहाँ पर उन्होंने इश्तिहारियों को भी जो है वो पनाह दे रखी थी और इस एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 50 लाख रुपए माहाना की इनकम जो है वो मुख्तलिफ कारोबार जो उनके गैर कानूनी कारोबार हैं वहाँ पर, जिसमें जो है वो मंशियात और बाकी चीज़ों के वाले से भी इतलात हैं, उससे वो ये कमाते थे और करते थे। और ये 30 बरसों का अगर हिसाब मैं आपके सामने रखूं तो दिल खून के आंसू रोता है कि ये जो है तकरीबन 150 करोड़ रुपए
30 سالوں کو اگر سالانہ 5 کروڑ کے ساتھ ضرب دی جائے تو 150 کروڑ روپے، یعنی 1 ارب اور 50 کروڑ روپے اب تک جو ہے وہ سرکاری خزانے کو ڈاکومنٹڈ ٹیکہ جو ہے وہ ہنجرہ خاندان لگا چکا تھا۔ بغیر ڈاکومنٹڈ جس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے وہ شاید اس سے بھی 4 گنا زیادہ ہو ان اندازوں کے مطابق۔ اب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں اس کے مطابق عثمان بزدار کی جو پنجاب حکومت ہے، جن کو جو ہے کچھ لوگ تنزیہ طور پر وسیم اکرم پلس بھی کہتے ہیں، کیونکہ وسیم اکرم نے 92 کا ورلڈ کپ جتوانے میں عمران خان کو، پاکستان کو، پوری پاکستانی قوم کو، ٹیم کو ایک اہم کردار انہوں نے ادا کیا تھا، تو اس کے طنز میں جو ہے وہ عثمان بزدار کو وسیم اکرم پلس کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کے اوپر عمران خان جو ہے وہ بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں، اور پنجاب کا جو مین صوبہ ہے وہ انہوں نے ان کے حوالے کیا ہوا تھا۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے اور اسپیکر اسمبلی جب بنے اور ڈپٹی اسپیکر اسمبلی جب بنے تو کچھ نام اس قسم کے تھے، جیسے کہ عثمان ہو گیا، جیسے اسد ہو گیا، جیسے جو ہے وہ قاسم ہو گیا، یعنی عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب، اسد کیسر جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی، اور قاسم سوری ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی۔ تو میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ عثمان ہو گیا، اسد ہو گیا اور یہ قاسم ہو گیا، یہ عام لوگوں کے نام ہیں اور سیاسی خاندانوں سے ہضم نہیں ہو رہا کہ عمران خان ان لوگوں کو آگے کیسے لا رہا ہے۔ تو بہرحال عثمان بزدار کی حکومت نے یہ کارروائی کی، اور جو اس علاقے کے، اگر میں ان کا نام نہیں بھول رہا، AC جو ہے اس علاقے کے نام ان کا فیاض علی، جو میرے ہم نامی ہیں، ان کے مطابق جو انہوں نے وہاں پہ لوگوں سے بات کی میڈیا سے، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے وہ اب عام شہریوں کے لیے 30 سال کے عرصے کے بعد جو ہے وہ کھول دیا گیا ہے۔ یہ خوبصورت ترین علاقہ ساؤتھ پنجاب کا، بلکہ پورے پنجاب کا، اور لال سہانرا ٹائپ کا یہاں پہ ایک سفاری پارک بن سکتا ہے۔ لوگ بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں، اور اس کو پلان کر لیا گیا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ اس علاقے میں ایک جو شاندار قسم کا ہے وہ سفاری پارک جو ہے وہ بھی قائم کیا جائے گا، اور اس سے جو ہے وہ سرکاری خزانے کو ماہانہ لاکھوں کروڑوں روپے کی جو انکم ہے وہ بھی جو ہے وہ اس سے حاصل ہوگی۔ اب تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ سوچئے کہ شہباز شریف جو کہ خود کو خادم اعلیٰ پنجاب کہلاتے تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے گزشتہ 30 برسوں سے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، کیونکہ اس دوران جو ہے وہ خادم اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کم از کم 3 مرتبہ اس صوبے کے وزیر اعلیٰ بنے۔ میڈیا کو وہ کھلاتے پلاتے رہے، اور میڈیا جو ہے وہ اس کو عادت تھی کھانے پینے کی، ان کو اشتہارات بھی ملتے تھے، اور اسی خوشی میں میڈیا جو ہے وہ ان کو خادم اعلیٰ پنجاب کہتا رہا، خادم اعلیٰ پنجاب کا ٹائٹل انہوں نے اس کو دے کے رکھا۔ لیکن آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ کس طرح سے ان کی آنکھوں کے سامنے، ان کی ناک کے نیچے جو ہے وہ یہ سب کچھ ظلم ہوتا رہا اس پنجاب کی دھرتی کے ساتھ، پاکستانی قوم کے ساتھ، پاکستانی عوام کے ساتھ، لیکن وہ آنکھیں بند کیے بیٹھے رہے، اور ایک بالکل لو پروفائل وزیر اعلیٰ پنجاب جس کے اوپر میڈیا میں طنز اور تنقید کی جاتی ہے، ان کی حکومت نے یہ ایکشن جو ہے وہ لیا، اور پنجاب میں اربوں روپے کی زمین وہ اس کے علاوہ واگزار کرا چکے ہیں۔ اس حوالے سے تفصیلات ہم آپ کو مختلف ویڈیوز میں جو بتاتے رہتے ہیں، اور بالآخر جو ہے وہ یہ مظفر گڑھ کا جو علاقہ کوٹ ادو، اور کوٹ ادو میں لاشاری والا جنگل، خوبصورت جزیرہ جس کے چاروں طرف صوبہ سندھ ہے، اس کی بھی باری آئی، اور بالآخر ہنجرہ خاندان سے یہ قبضہ 30 برسوں کے بعد چھڑوا لیا گیا، جو یقینی طور پہ ایک آسان ٹاسک نہیں تھا۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین وہ تفصیلات جو آج کی ویڈیو میں آپ سے شیئر کرنا ضروری تھا، کیونکہ مین سٹریم میڈیا پر شاید آپ کو اس حوالے سے کوئی زیادہ خبریں نظر نہ آئیں، اس لیے ہم نے یہ سٹوری ساری ڈگ آؤٹ کی اور آپ کے ہم نے سامنے رکھی، تاکہ آپ یہ جان سکیں کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ کیا کچھ کر رہی ہے اس وقت، اور ماضی کی جو پنجاب حکومت تھی یا شریف مافیا جو تھا اس نے پنجاب کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کیا کیا۔ ناظرین، ویڈیو کے کمنٹس باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔